یعنی اب یہاں کوئی محافظ نہیں ہے؟ نہیں، سوائے ردامون کے سب چلے گئے۔ ردامون اکیلے تو اتنے بڑے قصر کی حفاظت نہیں کر سکتا نا۔ کیا مطلب؟ قصر کا گودام قیمتی اشیاء سے بھرا پڑا ہے، لیکن میں تنہا کچھ نہیں کر سکتا۔ اگر کہیں بانو زلیخا نے ہمیں بھی فارغ کر دیا تو؟ میں تو چاہے کچھ بھی ہو جائے یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ دعا کرو کہ وہ ایسا نہ کرے، کیونکہ مجھے بھی نہیں معلوم کہ اس قصر اور بانوں کو کیسے چھوڑ پاؤں۔ مجھے لگتا ہے کہ اب ہمیں بھی یہاں سے جانا پڑے گا۔ نگہبان فوج میں شامل ہو جائیں گے، کاہنان معبد آمون میں پناہ لے لیں گے، ہمارا ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ ہم تو اسی قصر میں پلے بڑے ہیں۔ دعا کرو کہ ایسا وقت کبھی نہ آئے۔ کوئی خاص کام ہے علی جناب؟ ہاں، بہت اہم اور خاص۔ مجھے منفیس میں کچھ ضروری کام انجام دینے ہیں۔ آپ فوراً تپس جائیں اور یہ نامہ جناب اخناتون کی خدمت میں پہنچا دیں۔ حکم کی تعمیل ہوگی۔ تو آپ کب روانہ ہوں گے؟ آج ہی نیل کے راستے کشتی سے جاؤں گا۔ خدا نگہدار۔ مجھے لگتا ہے کہ میری خواہش پوری کرنا تمہارے بس کی بات نہیں۔ میں برباد ہو گیا جناب ردامون، خداؤں کی قسم میں مقصر نہیں ہوں۔ میں اب بانو زلیخا سے کیا پریشان کہوں مت گا؟ ہو، اگر انہیں پتہ چل گیا تو وہ یقیناً مجھے تمہارا سزا بھی دیں کوئی قصور گے۔ نہیں ہے نا؟ کیا مسئلہ ہے؟ یہاں کیوں جمع ہے؟ انبار خانہ لوٹ لیا گیا بانو۔ میں صبح جب گودام گیا تو تمام چیزیں غائب تھی۔ اب کیا کروں؟ میں تو برباد ہو گیا۔ یہ سب کیا ہے ردامون؟ آج تک ہمارے قصر میں کبھی چوری نہیں ہوئی، آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں نے عرض کیا تھا بانو،
निगहबानों को नहीं निकालना चाहिए था। इतने बड़े कसर की हिफाजत में अकेला नहीं कर सकता बानो। सब कुछ चुरा के ले गए। अगर मुझे पता चल जाए कि किसका काम है, मैं उसे नाबूद कर डालूंगा। मैं तो बर्बाद हो गया। वाविला मत मचाओ, जो होना था सो हो गया। अब यूं शोर मचाकर तुम अपनी नाअहली पर पर्दा नहीं डाल सकते। इताअत बानो, इताअत। जल्दी करो, वो पूरी चमगादड़ आती होगी। अच्छा अच्छा, बस आया। इन बर्तनों में खाना खाने का मजा ही कुछ और है। ये तो बानो को बहुत पसंद है, ये मत लो, ये सही बात नहीं है। ये हमारी बरसों की खिदमतों का सिला है। बानो अब बूढ़ी हो चुकी हैं, अब वो इन सब का क्या करेंगी? बानो, आपके जवाहरात में से कुछ कम तो नहीं है? हाँ, सच्चे मोतियों की माला नहीं है। मैं समझ गई कि ये किनका काम है। मुझे उनको रोकना होगा। रुक जाओ रुदामुन, रोको इन दोनों को। कहाँ चली? ये क्या छुपाया हुआ है? मेरी उम्र भर की मोहब्बतों और इनायतों का ये सिला दिया तुमने। तुम्हें तो इतने कोड़े पड़ने चाहिए कि वही खत्म हो जाओ, या फिर हमेशा के लिए जिंदान में डाल दिया जाए। तुम दोनों बड़ी अहमक खिदमतगार हो। उनके कदमों में गिरकर उनसे माफी क्यों नहीं मांग लेती ताकि वो तुम्हें माफ करें? अपने किए की माफी मांगो ताकि बानो बख्श दे। हमें बख्श दीजिए बानो। हम माफी चाहते हैं बानो हुजूर। बानो, हम इल्तिजा करते हैं, हमें बख्श दीजिए। हमें बख्श दीजिए बानो हुजूर। बानो, हमसे गलती हो गई। मेरी नजरों से दूर हो जाओ, मैं तुम्हारी सूरत भी देखना नहीं चाहता। इन दोनों को बाहर निकाल दो। अगर मैं तुम लोगों की जगह होती तो खुद को मार डालती या जाकर नील में डूब मरती। इससे कबल कि मैं कोड़े मार मार के तुम दोनों की जान ले लूं, यहाँ से दफा हो जाओ। जाओ यहाँ से। हम आपको सलामत रखें। हम आपको जाओ यहाँ सलामत से, रखें। निकल जाओ। जुलेखा के दर्द क्या कम थे, जो हर रोज आसमान से एक नई आफत नाजिल हो जाती है। कभी अंबार खाना लूट लिया जाता है, तो कभी जर्रो जवाहिरात चुरा लिए जाते हैं, और ना जाने कल। जब से शेख रुनूश का गोदाम लूटा गया है, इन बेचारों की हालत तो मजीद बदतर हो गई है। सुना है कि यूजारशीद के हुक्म के मुताबिक जो शख्स भी जिस जमीन पर काश्तकारी करेगा, वो बदतदरीज उसका मालिक हो सकता है। जी ऐसा ही है।
और जितनी ज्यादा मिकदार में गंदम हुकूमती गोदाम में जमा करवाएंगे उसी मुनासबत से आखनातून की जमीनों के मालिकाना हुकूक हासिल करते जाएंगे। तो क्या मैं एक अशराफ जाती होकर बिल्कुल जनाबी यूजारशिफ की तरह सखी नहीं हो सकती? आज से आप सब लोग आजाद हैं और मैं अपनी तमाम इमलाक, गंदुम, कपास और नर्सल के तमाम खेत आप सबको बख्शती हूँ। मेरे पास कुछ नहीं जिससे आप लोगों की जरूरियात पूरी हो सके। इन जमीनों पर काश्तकारी कीजिए और उसकी आमदनी से अपने अहले खाना का बंदोबस्त कीजिए। हम बानों की इस लुत्फ़ो इनायत को हरगिज़ फरामोश नहीं करेंगे। खुदाओं की रहमत हो आप पर। हमेशा खुदाओं की हिफाजत में रहें। आपका इकबाल बुलंद हो। सलामत रहिए बानो ज़ुलेखा। क्या आशिक को नहीं चाहिए कि अपने माशूक के रंग में ढल जाए? अगर यूजारशिफ खुद को मोहताजों का खादिम समझता है तो सुलेखा क्यों ना समझे? अगर वो अपने लिए कुछ नहीं चाहता तो सुलेखा क्यों चाहे? आपकी कुल पूंजी यही इमलाक थी। मैं इन जमीनों का क्या करूंगी? अगर जरूरत पड़ी तो मैं इस कसर को भी बख्श दूंगी। मैं खुद इन जमीनों की देखभाल नहीं कर सकती और इन बेचारों को भी भूख से मरता हुआ नहीं छोड़ सकती। तो फिर बेहतर यही है कि वो अपनी जिंदगी खुद गुजारें। और हमारा क्या होगा? हम खुद चाहे भूख से मर जाए। हमारे लिए काफी मौजूद है, हम भूखे नहीं मरेंगे। क्या हुआ? यहाँ सब क्यों जमा है? आप कहा थी बानो? एक खादिम जिसने ज़ेरे लिबास को छुपाया हुआ था यहाँ से बाहर जाते हुए देखा गया है। हम सब उसके पीछे भागे लेकिन वो फरार हो गया। पता नहीं चला क्या ले गया। मैंने देखा था बानो, गालिबन आपके कुछ लिबास वगैरह थे। तो ये रुदम? अरे हाँ, रुदम तो मेरे साथ मुलिका सेन में था। वैसे इन कपड़ों का मैं क्या करूंगी? जब इन्हें जलवा नुमाई करके यूजारशिफ की तवज्जो को मेरी तरफ मबजूल करना चाहिए था तो नहीं कर सके, सो मुझे इनकी जरूरत भी नहीं। पहनूं भी तो किसके लिए? अगर बानो इजाजत मरहमत फरमाए तो मैं इजाजत चाहूंगा। क्यों? अब कसर में मेरी जरूरत नहीं रही और मेरी यहां मौजूदगी बेकार है। मैं एक सिपाही हूं बानो, और फौज में रहकर बेहतर तौर पर खिदमत अंजाम दे सकता हूं, जबकि अब यहां मेरी मौजूदगी गैर जरूरी महसूस होती है। लेकिन हमें तुम्हारी यहाँ ज्यादा जरूरत है। मेरा यहाँ से दिली ताल्लुक है। मैं हर रोज आपकी खबरगिरी को आता रहूंगा। अब मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, जैसे आप मुनासिब समझे।
پیامبر خدا سے کچھ اور توقع کی بھی نہیں جا سکتی تھی۔ میں جانتا تھا کہ ان کی تمام پیشن گوئیاں تحقق پائیں گی۔ تم اس نامے کے متن سے آگاہ ہو؟ جی جناب فرما روا، 5 سال قبل اسی دربار میں خدمت جناب آخناتون میں جناب یوزارسیف نے فرمایا تھا، کاہنان گندم کی ذخیرہ اندوزی سے خود اپنی ہی شکست کے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں۔ اس میں مرقوم ہے کہ گندم کی ذخیرہ اندوزی کو 5 سال ہونے کو آئے، لہذا معبد کی گندم کو اب تک خراب ہو جانا چاہیے۔ ہمیں ہوشیار رہنا ہوگا جناب فرما روا، کہیں خراب شدہ گندم کو خفیہ طور پر ٹھکانے نہ لگا دیں۔ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ معبد نے کس طرح ان کی محنتوں کے ثمر کو برباد کر دیا۔ اگر گندم خراب ہو گئی ہے تو عوام کو اس عظیم نقصان کا علم ہونا چاہیے۔ پہلے ہمیں خاموشی کے ساتھ یہ دیکھنا ہوگا کہ کب وہ خراب شدہ گندم کو تلف کرتے ہیں۔ ہاں یہ سچ ہے عالی جناب، تمام گوداموں کا جائزہ لیا گیا ہے، تمام کی تمام گندم خراب ہو گئی ہے اور بالکل بھی قابل استعمال نہیں رہی ہے۔ تو گوداموں کے مامورین کیا کر رہے تھے؟ ہمیں خبردار کیوں نہیں کیا تاکہ کچھ سدے باب کیا جاتا؟ ذخیروں کے یہ گودام تو برسوں پہلے ہی سرب مہر کر دیے گئے تھے اور طے یہ پایا تھا کہ اب قحط کے آغاز میں ہی انہیں کھولا جائے گا۔ یہ تو اتفاق سے پتہ چل گیا، البتہ افسوس کہ ہم یہ نہیں جانتے تھے کہ گندم 2 سال سے زیادہ دوام نہیں پاتے۔ اور اس ذخیرہ شدہ گندم کو خراب ہوئے بھی 2-3 سال گزر گئے ہیں۔ تو کیا آپ بالکل بھی قابل استفادہ نہیں رہی؟ جی بالکل بھی نہیں رہی۔ انسانوں کے لیے تو دور کی بات ہے عالی جناب، جانوروں کے لیے بھی قابل استعمال نہیں رہی۔ سب کو دریا بوت کر دو، لوگوں کو کانوں کان خبر نہ ہونے پائے، اور خیر رہے مامورین حکومت کسی طور بھی متوجہ نہ ہوں۔ اگر یوزارسیف کو اس بات کی بھنک بھی پڑ گئی تو وہ ہم سب کو ذلیل و خوار کر دے گا۔ رات کی تاریکی میں نہایت خاموشی سے سب کی سب دریا برد کر دو۔ یہ لوگ گندم کو نیل میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ ستیا گئے ہیں اس وقت جبکہ سب لوگ گندم کی جمع آوری کی فکر میں ہیں۔ یہ عمل عجیب ہے۔ عالی جناب اور ابھوب شرف باریابی چاہتے ہیں۔ اپنی بے وقت آمد پر معذرت خواہ ہوں۔ لنگرگاہ کے مامورین نے خبر دی ہے کہ کاہنہ نے معبد گندم کو نیل میں ڈال دیا ہے۔ میں نے سوچا ممکن ہے یہ خبر آپ کے لیے اہم ہو۔
یقیناً اہم ہے، بلکہ بہت ہی اہم ہے۔ حاجب، مالک مشیر جناب یزار سیف کو میرے پاس بھیجو۔ لوگوں کو کاہنان معبد کے اس اقدام کا گواہ ہونا چاہیے۔ گویا جناب یزار سیف اچھی طرح جانتے تھے کہ ان کی پیشن گوئی کے تحقق پانے کا یہی وقت ہے۔ حاضر خدمت ہوں جناب فرمانروا۔ ابھی جناب خرم خبر لائے ہیں کہ کاہنان معبد کی گندم کو دریائے نیل میں ڈال رہے ہیں۔ فوراً چند افراد کے ساتھ طب کے لنگرگاہ جائیے تاکہ وہ اس معجزے کے عینی شاہد رہیں۔ یہ بہترین موقع ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو معلوم ہو کہ ارباب معبد لوگوں کی محنتوں کو کیسے برباد کر رہے ہیں۔ پیشین گوئی جناب یزار سیف کتنی سچ ثابت ہوئی ہے؟ مالک جلدی جاؤ، اب دیکھنا ہے کہ کیا کرتے ہو۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ گندم نیل میں کیوں پھینک رہے ہو؟ تم لوگ عوام کے ہمدرد ہو یا عوام کے دشمن ہو؟ مصر کو طویل قید کا سامنا ہے۔ وائل ہو ہم پر، آج تو بڑے برے پھنسے۔ اب تو سمجھو عزت گئی، اب تو امون ہی ہم پر رحم کرے۔ جناب یزار سیف نے جو پیشن گوئی کی تھی وہ سچ ثابت ہوئی۔ چلو جلدی چلو کہ اب مجھ میں ان کی سوالیہ نگاہوں کی تاب نہیں، جلدی چلو۔ یہ گندم تو بالکل خراب ہو چکی ہے، اس ساری گندم کو تو گھن لگا ہوا ہے۔ اس بحران کے عالم میں آپ لوگ عوام کی محنتوں کو کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ گوداموں میں ذخیرہ کردہ تمام گندم خراب ہو چکی ہے اور اب یہ اسے ضائع کرنے پر مجبور ہیں۔ البتہ لوگوں کے خوف سے رات کی تاریکی میں خفیہ طور پر کارروائی کی جا رہی ہے۔ اس گندم کو ملاحظہ کیجئے، کیا کاہنان معبد کو عوام کا خادم نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیے یہ ہے خدمت کے معنی۔ یہ گندم قحط کے زمانے میں کتنے لوگوں کی نجات کا سامان کرے گی، یہ گندم کتنے ہی کاشتکاروں کی محنتوں کا ثمر ہے، اور وہ اس کے حصول کے لیے کتنی زحمتوں سے گزرے ہوں گے۔ یہ ہے درست اور محفوظ ذخیرہ سازی سے لاعلمی کا نتیجہ۔ معبد آمون کے کاہنان بجائے اس کے کہ عوام کی اور قحط سے نجات کی فکر میں ہوتے، صرف اپنے پیٹوں کو بھرنے اور لوگوں کی محنتوں کو ضائع کرنے میں لگے ہیں۔
यकीन हो कहनान माबद पर, यकीन हो कहनान माबद पर, यकीन हो माबद पर। एक बार फिर जिल्लत रसवाई, ताबीर ख्वाब वाले किस्से के बाद ये दूसरी बार है कि युजारसी माबद आमून की जिल्लत और रसवाई का बाइस बना है। आपको मालूम है माबद के गंदम के जखायर पर जो आफत आई है वो माबद पर लोगों के एतकाद को किस कदर मुतजलजल कर देगा। ये एक जंग है। अगर युजार सीफ से भी ये गलती सरजद हुई होती तो हम भी उसे हरगिज माफ नहीं करते। आफरीन, सदा आफरीन, अच्छे नुक्ते की तरफ इशारा किया है। युजार सीफ को भी तो उसी नुकसान का सामना हुआ होगा जो हमें दरपेश है। मैंने अब भी उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। लोगों से कहें कि अगर माबद को गंदम की जखीरा अंदोजी में नाकामी हुई है तो भला युजार सिर्फ कैसे कामयाब हो सकता है। अगर माबद के गंदम के जखायर 5 साल की मुद्दत में खराब हो गए तो 7 साल में तो उनके जखायर को मजीद खराब हो जाना चाहिए। अगर जखीरा साजी गलत साबित हुई है तो फिर युजार सिर्फ वही गलती क्यों कर रहा है? फरमा रहे हैं। इस तरह तो युजार सीफ ने जिस तीर से हमारा निशाना लिया है उस तीर से हम उसका निशाना भी ले सकते हैं। अवाम की कसीर तादाद वहाँ जमा हो गई है और माबद की इस नाअहली पर नहायत मुश्तइल है और काहिनों को काश्तकारों और मेहनत कशों की मेहनतों को बर्बाद करने का जिम्मेदार समझ रहे हैं। अगर हम हाइल न हो जाते तो शायद वो लोग काहिनों पर टूट ही पड़ते। वो तो जाहिर है अवाम अपनी मेहनतों को यूं रायगा होते नहीं देख सकती। फिलवक्त गंदम बहुत अहमियत की हामिल है। आप लोग अवाम को माबद आमून के खिलाफ भड़काकर खुश हो रहे हैं। हाँ तो क्यों खुश न हो? आमून हमारा दुश्मन है। जाहिर है कि दुश्मन की शिकस्त से हमें खुशी ही होगी। 3000 साल से मर्दमे मिस्र आमून की परस्तिश कर रहे हैं। बहुत सो ने चाहा कि आमून को उसके मकाम और मंजिलत से गिरा दें, लेकिन कामयाब ना हो सके। तुम भी नहीं हो सकोगे। मोहतरम बानुती, अवाम बहुत मुश्तइल है और माबद की जखीरा अंदोजी पर एतराज कर रही है। और ये भी अर्ज कर दूं कि यही एतराज काहिना ने माबद की जानिब से युजार सीफ की जखीरा साजी पर भी किया जा रहा है। अवाम की जानिब से भी ये सवाल उठाया जा सकता है। मैंने पहले भी ये सवाल युजार सीफ के सामने रखा था। मुझे यकीन है कि वो जो उमूर भी अंजाम देते हैं उसके लिए ठोस जवाब रखते हैं। हमें ये देखना होगा कि जनाब युजार सीफ ने दानिस्ता लोगों को गंदम जमा करने का मशवरा क्यों दिया और अब वो लोगों के इन सवालों का क्या जवाब देते हैं। मुझे पूरा यकीन है कि युजार सीफ कभी कोई गलती नहीं कर सकता। वो अपने हर अमल का जवाब रखता है। ये नामुमकिन है। तो क्या युजार सीफ ने जो गंदम जखीरा की है वो अब तक खराब नहीं हुई है? मालूम नहीं, और मेरे लिए ये बात कोई खास अहमियत नहीं रखती। मैं तो बस ये जानना चाहती हूँ कि युजार सीफ तिब्स आया या नहीं। उसकी कोई खबर नहीं मिली। नहीं बाबा, अब तक हमें कोई खबर नहीं मिली। अभी तक तो वो तिब्स वापस नहीं आए बानो। कहीं ऐसा ना हो कि वो तिब्स आए और मैं यूं ही बेखबर रह जाऊं। आप परेशान मत हो बानो। यकीनन वो तिब्स आएंगे तो हमें जरूर खबर हो जाएगी और हम आपको फौरन खबर कर देंगे। यकीन रखिए, हम पर यकीन रखिए बानो, मुतमईन रहिए। मैं युजार सीफ से वालिहाना मोहब्बत करती हूँ। उसे देखने के लिए पल पल गिन रही हूँ। मुझे उससे मिलना है। तो आप मनफीस के सफर का इरादा रखते हैं? अगर जनाब फरमारवा इजाजत फरमाए। हमें जनाब युजार सीफ की बहुत याद आ रही है। उन्हें तिब्स के तमाम अहवाल बताइएगा और हमारा पैगाम दीजिएगा कि फौरन तिब्स वापस आ जाएं। जी हाँ, निहायत जरूरी अमर। कहिएगा कि जनाब फरमारवा ने उन्हें याद फरमाया है, लिहाजा फौरन तिब्स वापस आ जाएं। इताअत आली जनाब।
انہیں اندازہ بھی نہیں کہ ہم نے ان کے لیے کیا سازش کی ہے. میم صابو، یہ فضول بات نہیں کہ گندم کو خوشوں کے ساتھ ذخیرہ کر رہے ہیں. یوزار صرف اتنے سارے گودام تعمیر کرنے کے بجائے صرف ایک گودام بھی بنا سکتا تھا اور صاف ستھرا گندم کو جو یقیناً کم جگہ گھیرتی ذخیرہ کر لیتا اور یوں ہماری عوام کے سرمایے کو اس طرح برباد تو نہ کرتا. میں کیا کہوں، جناب یوزار صرف آ گئے ہیں، خود انہی سے پوچھ لیں. سلام بر نبی خدا. درود خداوند ہو نیمی صاحب پر، درود خداوند ہو آپ پر بھی. کیا ہوا جناب کاہن، گندم جمع کرانے آئے ہیں؟ نہیں علی جناب، آئے ہیں کہ جنجال برپا کریں. فرما رہے ہیں کہ اتنے سارے گودام کیوں تعمیر کیے گئے ہیں، گندم کے لیے ایک گودام کافی ہوتا ہے. درست کہہ رہے ہیں، ہم اتنے سارے گوداموں کی جگہ صرف ایک گودام کو ذخیرہ سازی کے لیے استعمال کر سکتے تھے، لیکن اس صورت میں ہم بھی کاہن اعظم آخماہو اور معبد کی گندم پر وارد ہونے والی مصیبت میں گرفتار نہ ہو جاتے. جی ہاں، وہ راز جو میں نے 5 سال سے کسی سے بیان نہیں کیا تھا یہی ہے، وہ راز جو میرے خدا نے مجھے بتایا ہے. یعنی ہم بھی خوشوں سمیت گندم کو ذخیرہ کر سکتے ہیں؟ سب کر سکتے ہیں، بشرط یہ کہ گودام تعمیر کرنے اور گندم کی ذخیرہ سازی کے لیے اتنا وقت میسر ہو. تو آپ جانتے تھے کہ آپ کو اپنا یہ راز کب افشا کرنا ہے؟ آپ کافی سمجھدار معلوم ہوتے ہیں. مجھے صاحب ثروت حضرات اور کاہنوں کے سوئے استفادے کی راہوں کو مسدود کرنا تھا. میرے خدا نے مجھے مردم مصر کو اس قحط سے نجات دلانے پر مامور کیا ہے. اگر سب جان جاتے کہ گندم کی محفوظ ذخیرہ سازی کیسے کی جائے تو اس وقت طبس کے تمام گودام گندم سے بھرے ہوئے ہوتے. چلو یہاں سے. درود بر پیامبر خدا. تم پر بھی خدا کا درود ہو. اور طبس کی کیا خبر ہے مالک؟ وہاں سب ٹھیک ہے عالی جناب، البتہ کاہنان آپ سے بے انتہا نالا ہیں. جناب آخناتون اور بانو آپ سے فوری ملاقات کے خواہاں ہیں اور انہوں نے تاکید فرمائی ہے کہ فوراً سے پیشتر طبس کے لیے روانہ ہو جائیے. اچھی بات ہے نیمی صاحب، تم فوراً طبس کے لیے روانہ ہو جاؤ اور ہم سے پہلے وہاں پہنچ کر انہیں ہماری آمد کی خبر کرو. اطاعت عالی جناب. غالباً کوئی بہت ہی خاص کام ہے جو یوں فوری طلب کیا ہے. جناب رودامون. نیمی صاحب تمہیں تو یوزارسیف کے پاس منفیس میں ہونا چاہیے تھا. جی جناب. تو پھر یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں ہی آیا ہوں تاکہ جناب اخناتون کو جناب یوزارسیف کی طبس آمد کی خبر کروں. آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں یہاں لنگرگاہ کی نگہداری اور حفاظت پر مامور ہوں. آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی. فی الحال میں ذرا جلدی میں ہوں. جناب یوزارسیف بس طبس پہنچنے ہی والے ہیں. آپ سے بہت ساری باتیں کرنی ہے. میں ابھی واپس آتا ہوں. بوروموریاس، فوراً قصر پوتیفار جاؤ اور میری جانب سے بانو زلیخا سے کہو کہ وہ جس کی شدت سے منتظر ہیں وہ آج طبس پہنچ رہے ہیں.
कहाँ चली बानो? क्या सुना नहीं? युजार सिर्फ टिप्स आ रहा है नील के रास्ते। मैं उससे चाहती हूँ और जुलेखा अपनी चाहत से दस्तबरदार होने वाली नहीं। इस सिपाही को इनाम देना मत भूलिए। इस हुलिये में आपका बाहर जाना मुनासिब नहीं, आपके लिए मायूब है। सिपासगुजार हूँ। रामा, यामिनी, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। ये बाला पोश लेकर उनके पीछे जाओ। जाओ जल्दी। आप वही हैं? मुशीर खास साहिब मकाम जरी। वो मुअब्बर आजम युजार सीफ हैं। हाँ वही है। और मर्दम मिस्र के रोजी रसा। तुमने देखा वो गुलामों के दोष पे सवार नहीं हुए। जाहिर है कि वो लोगों के कानों पर से बोझ कम करने के लिए आए हैं, ना कि उनके कानों पर अपना बोझ बढ़ाने के लिए। बानो, आखिर आप जुजार सिर्फ से क्यों मिलना चाहती हैं? क्या आप उनसे मिलकर अपनी वालिहाना मोहब्बत का इजहार करना चाहती हैं? आप क्या समझती हैं कि वो आपको कोई अहमियत देंगे? वो इस वक्त एक साहिब इक़्तिदार और खूबरू जवान है, लेकिन आप क्या हैं? कभी आपने खुद को आईने में भी देखा है बानो हुजूर? तो क्या मैं बहुत बदसूरत हो गई हूँ? क्या मुझे देखते ही हक़ाइक़ से मुंह मोड़ लेगा? मेरी इस बदसूरती और बुढ़ापे का मजाक उड़ाएगा? ये देखो,
زلیخا کی حالت کیسی ہو گئی ہے؟ ہاں وہی جو کل تک تخت رواں پر بیٹھ کر ٹپس کے راستوں سے گزرا کرتی تھی۔ دیکھا عشق نے ان کی کیا حالت کر دی ہے؟ نہیں، میرا یوزار صرف ایسا نہیں ہے، وہ کبھی مجھے حقارت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گا۔ کچھ بھی ہو میں اس سے ملنے ضرور چاہوں گی، لیکن نہیں، مجھ پر اس کی نظر نہیں پڑنی چاہیے۔ مجھے خود کو آئینے میں دیکھنا ہے۔ دیکھو تو کیا میں وہی زلیخا ہوں؟ مجھے خود کو آئینے میں دیکھنا ہے۔